अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 15 अक्टूबर है और दिन है इतवार का। इमरान रियाज साहब रिहा होकर घर तो पहुंच गए हैं, लेकिन उन पे पाबंदियां लगी हुई हैं। और ये पाबंदियां है कौन, ये दावा किसकी जानिब से सामने आया है? क्या हकीकतन वाकयातन इमरान रियाज साहब पे पाबंदियां लगी हैं या नहीं लगी? ये तमाम तर चीज़ें एक एक करके तफसीलन आज की इस वीडियो में आपके सुपुर्द करनी है। और साथ ही ये भी कि क्या इमरान रियाज साहब दोबारा कभी यूट्यूब चैनल पे वापस आएंगे या नहीं आएंगे, और वापस आने के लिए उन्हें कितना अरसा दरकार होगा। आजकल इमरान रियाज साहब की मसरूफियात क्या हैं, ये तमाम तर चीज़ें हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। चुनाचे सीनियर सहाफ़ी हैं, 48 सालों से शोबा सहाफ़त के साथ वाबस्ता हैं, और उनका नाम है शाहीन सहबाई साहब। शाहीन सहबाई साहब ने एक तफसीली ट्वीट किया है, वो ट्वीट पहले आप सुन लें, उसके बाद और असल जो सिचुएशन है वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। शाहीन सहबाई साहब कहते हैं कि इमरान रियाज साहब के दोस्त मुतवज्जे हूँ, मुझे मालूम हुआ है कि हमारे बहादुर दोस्त इमरान रियाज को खुफिया वालों ने तो घर भेज दिया है, मगर उनको किसी से मुलाकात करने, किसी दोस्त से बात करने और शक्ल दिखाने तक पर जो है अपने ही वकील साहब ने पाबंदी लगा रखी है। न जाने ये क्या मामला है। घर वाले बेबस लग रहे हैं और उनके दोस्त परेशान, मगर कई लोग कह रहे हैं वकील साहब कुछ घबरा रहे हैं। मेरा उनके वकील अशफाक साहब से, जो अभी ऑस्ट्रेलिया में है, गुजारिश है आप फौरी तौर पर इमरान को उनके पुराने दोस्तों और साथियों से मिलाएं, उसको अपनी ज़िंदगी वापस दिलाएं और फौरी इंतज़ाम करें कि इमरान और उसकी बीवी बच्चे पाकिस्तान से कुछ हफ्ते के लिए बाहर जाएं, उनका चेकअप हो, एक खुली आज़ाद फिजा में वो दोबारा अपनी टूटी फूटी ज़िंदगी को शुरू करें। मैं उनको अमेरिका में अपने पास मेहमान रखने को तैयार हूँ। जब वो बेहतर महसूस करें वापस जाकर काम करें। वकील साहब नेक काम में देर न करें, ऐसा ना हो कि वक्त हाथ से निकल जाए। ये बात की है, ये दावे किए हैं जनाब शाहीन सहबाई साहब ने। अब शाहीन सहबाई साहब ने यहाँ पे 3-4 बातें की हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि उन्हें किसी से मुलाकात करने, दोस्तों से बात करने, अपनी शक्ल तक दिखाने पे पाबंदी है। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि इमरान रियाज साहब को बीवी बच्चों समेत बाहर ले जाया जाए, और बाहर ले जाकर जो है ना मैं उनकी मेहमान नवाजी के लिए तैयार हूँ। तो 4 दावे जो है वो किए हैं, और ये आखिरी बात में उन्होंने तासुर ये दिया है कि जैसे इमरान रियाज साहब के बाहर जाने पे भी पाबंदी है। चुनाचे इसका जवाब मियाँ अली अशफाक साहब की जानिब से आ गया है, और उन्होंने शाहीन सहबाई साहब की ट्वीट का तफसीली जवाब दिया है। असल सूरत हाल भी मैं आपको बताऊंगा। मियाँ अली अशफाक साहब कहते हैं कि शाहीन सहबाई साहब, आपसे गुजारिश है कि बेहद बेतुकी, गैर तस्दीक शुदा और इंतहाई फजूल किस्म की बातें करने से पहले दुरुस्त तौर पर हकायक मालूम और छानबीन कर लिया करें, वरना इंसान की अपनी इज्जत में नुमाया कमी वाक़ होती है। इमरान रियाज खान अपने घर में 12 दिन रहने के बाद अपने फार्म हाउस पे सिर्फ अपनी फैमिली के साथ चंद दिन गुजारने के लिए गया, जिन्हें 5 माह उनके साथ वक्त गुजारने का मौका नहीं मिल सका। आप गैर ज़रूरी तवज्जो हासिल करने से गुरेज करें, और इमरान से सैकड़ों की तादाद में लोग मुलाकातें कर चुके हैं और कर रहे हैं। इमरान रियाज अपनी ज़िंदगी और मामलात में ना किसी का ना कभी पाबंद रहा है और ना होगा। अपनी सेहत बहाली के बाद मामूलात में वापस आएगा। खुद को दोबारा शर्मिंदा होने से बचाएं। न जाने इन सनसनीखेज बातों से आपका क्या लेना देना। आप अमेरिका से यहाँ आकर मुलाकात करना चाहें तो खुश आमदीद। मैं ऑस्ट्रेलिया में 10 दिन के लिए आया हूँ और चंद दिन में वापस होऊंगा। ठीक है, ये कोई खिदमत हो तो मैं हाजिर हूँ। ये मियाँ अली अशफाक साहब ने इसका जवाब दिया है। गोया शाहीन सहबाई साहब ने जो दावे किए कि किसी दोस्त से मुलाकात करने की इजाज़त नहीं है,
اس کی تردید کر دی، اور شاہین سے بھائی صاحب نے جو یہ دعویٰ کیا کہ شکل دکھانے پہ پابندی ہے اس کی بھی تردید کر دی، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ عمران ریاض صاحب اپنے معمولات زندگی میں کسی کا نہ پابند رہا ہے اور نہ ہی کبھی ایسا ہو سکتا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ میں 10 دنوں کے لیے صرف آسٹریلیا آیا ہوں، اس کے بعد چلا جاؤں گا، اور دعوت بھی دے دی کہ آپ جو کہتے ہیں کہ عمران ریاض صاحب کے ساتھ ملاقاتوں پہ پابندی ہے تو آپ امریکہ سے آ کے ملاقات کر لیں، میں آپ کی ملاقات کرا دوں گا۔ اب آ جائیں ایکچوئل سچویشن پہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے میاں علی اشفاق صاحب کی جو عمر ہے، ایج ہے، وہ ہے اراؤنڈ اباؤٹ 39، اور شاہین سے بھائی صاحب جو ہیں وہ 70 سے اباؤ ہیں۔ تو ٹھیک ہے، میں نے بھی جو معلومات لیں، جو انفارمیشن کلیکٹ کی، اس کے تحت جو شاہین سے بھائی صاحب کی جو معلومات ہیں وہ درست نہیں ہیں، کیونکہ ہمارے پاکستان کے کئی درجنوں جو صحافی ہیں وہ عمران ریاض صاحب کے ساتھ ملاقاتیں کر چکے ہیں، اور بالکل اجازت ہے، اور جو فارم پہ گئے ہیں وہاں پہ بھی درجنوں کے حساب سے ان کے ساتھ جو ہے نا دوست احباب جو ہے وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، باقاعدہ ان کی تصاویر جو ہے سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ اپلوڈ ہو رہی ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنے صحافی جو ہے اقرار الحسن صاحب سے لے کے ہمارے دوست طارق متین صاحب سے لے کے یوٹیوبرز وغیرہ نے باقاعدہ عمران ریاض صاحب سے ملاقاتیں کی ہیں، اور شروع کے دنوں میں ہی ان کے ساتھ جو ہے نا ملاقاتیں کی ہے۔ تو ایسی کوئی پابندی عمران ریاض صاحب پہ نہیں ہے۔ شاہین صبائی صاحب کی معلومات اس حوالے سے جو ہے نا بالکل بھی درست نہیں ہے، لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ میاں علی اشفاق صاحب نے جس طرح مخاطب کیا ہے، جن الفاظ میں مخاطب کیا ہے شاہین صبائی صاحب کو، عمر کا اخلاقی جو معیار ہے، جو انسانی اقدار ہیں، اس کا تقاضا یہ تھا کہ میاں علی اشفاق صاحب ایسے الفاظ استعمال کرنے سے گریز کرتے۔ ٹھیک ہے، بے شک آپ ان کی باتوں کی تردید کریں، اور میں بھی کر رہا ہوں، میں نے بھی انفارمیشن کلیکٹ کی ہیں، بالکل شاہین سے بھائی صاحب کی یہ باتیں درست نہیں ہیں، ٹھیک ہے، لیکن بہرحال ایک اخلاقی حدود و قیود اور انسانی اقدار کا جو ہے وہ ہم نے بہرحال بہر صورت جو ہے لحاظ رکھنا ہے۔ گو کہ ٹویٹ کے آخری حصے میں انہوں نے کور کرنے کی کوشش کی کہ کوئی خدمت ہو تو میں آپ کی خدمت میں حاضر وغیرہ، ٹھیک ہے، ایک نرم الفاظ کا استعمال کیا۔ اینڈنگ جو ہے انہوں نے جو کنکلوژن دیا اپنے فکرے کو، اس میں یہ ہے کہ جیسے ایک چھوٹا بڑے کو دعوت دیتا ہے، لیکن بہرحال جو ڈیمیج ہو جاتا ہے الفاظ کے استعمال سے وہ درست نہیں ہے۔ عمران ریاض صاحب انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد یوٹیوب پہ آئیں گے، ڈیفینیٹلی ان کی حالت اس قابل نہیں ہے کہ وہ ابھی تک آ سکے، تو ایٹ لیسٹ 3 سے 4 مہینے ان کو جو ہے ریکور کرنے کے لیے درکار ہیں۔ بہرحال شاہین سے بھائی صاحب نے اپنے جو ٹویٹ میں نے ان کا تفصیلی آپ کی خدمت میں پیش کیا، اس کے نیچے اور بھی ٹویٹس کیے ہیں جس میں انہوں نے تاثر یہ دیا ہے کہ عمران ریاض صاحب کے بیرون ملک جانے پہ پابندی ہے، کیونکہ اس میں شاہین سے بھائی صاحب کہتے ہیں کہ کچھ دوست ان کے آگے بڑھیں اور ان کو باہر ملک لے جائیں، ٹھیک ہے، تو وہ جب ان کو مناسب لگے گا وہ چلے جائیں گے، ٹھیک ہے، عمران ریاض صاحب چلے جائیں گے۔ اب اس وقت وہ کیوں نہیں جانا چاہ رہے؟ شاید وہ یہ تاثر نہ دینا چاہ رہا ہوں کہ میں ڈر گیا ہوں یا میں ملک سے بھاگ گیا ہوں، تو یہ ان کی اپنی پلاننگ ہے، ان کی اپنی زندگی ہے کہ وہ جہاں پہ گزارنا چاہیں، ایسی کوئی پابندی ان کے اوپر عائد نہیں کی گئی ہے۔ سردست میں آج کی اس ویڈیو میں انہیں گزارشات پہ اکتفا کرتا ہوں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔